अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है कामरान और आप देख रहे हैं मालूमाती विकी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कालाबाग डैम की तारीख के ऊपर। दोस्तों, कालाबाग डैम पंजाब की सरजमीन पर बनने वाला आबी मंसूबा है जो सियासी बदमाशिया की नज़र हो गया था। इस डैम के लिए पहला सर्वे गालिबन बरतानवी हुकूमत ने क़याम पाकिस्तान से कबल 1873 में किया था। कायदे-आज़म की इजाज़त से फरवरी 1948 में मियांवाली के मकाम पर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट तामीर किया गया। भारत ने जब पाकिस्तान का पानी बंद करना शुरू कर दिया तो पाकिस्तान अपने इस मसले को लेकर वर्ल्ड बैंक के पास गया और उसके बाद भारत और पाकिस्तान के दरमियान पानी की तकसीम का मुआहिदा तय पा गया, जिसकी भारत ने कभी भी पासदारी नहीं की। दोस्तों, अयूब खान ने पानी की अहमियत को समझते हुए कालाबाग डैम की तामीर को ज़रूरी समझा, मगर अयूब दौर में दीगर आबी मंसूबों की तामीर ज़ोरों शोर से जारी थी, इसलिए कालाबाग डैम सिर्फ कागज़ों तक ही महदूद रहा। कालाबाग की बारी आने से पहले अयूब खान की हुकूमत ख़त्म हो गई और भुट्टो के जमहूरी दौर में पहली बार इस डैम को पाकिस्तान के लिए मुज़र करार दे दिया गया और इससे जान छुड़ाने की कोशिश भी की गई। कालाबाग डैम पर सही मानों में काम जनरल ज़िया के दौर में शुरू हुआ। जनरल ज़ियाउल हक के दौर में खुसूसी तौर पर डैमों के माहिर डॉक्टर कैनेडी की सरबराही में डॉक्टर कैनेडी कमेटी बनाई गई, जिसने कालाबाग डैम के हवाले से रिपोर्ट तैयार की। 1983 में जब डॉक्टर कैनेडी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जनरल ज़ियाउल हक को पेश की, जिसके मुताबिक इस डैम की ऊंचाई 925 फीट रखी गई। 6.1 मिलियन एकड़ फीट पानी स्टोर किया जा सकता था। इसकी तामीर में ज्यादा से ज्यादा 5 साल और कम से कम 3 साल का अरसा दरकार होता और ये पूरे मुल्क के 50 लाख एकड़ बंजर रकबे को सैराब करता। $8 बिलियन इसकी तामीर पर खर्च होते। 5000 मेगावाट तक बिजली की पैदावार हासिल की जा सकती। इस रिपोर्ट को देखने के बाद जनरल ज़ियाउल हक के हुक्म पर कालाबाग की तामीर के लिए दफातर कायम किए गए, रोड बनाए गए और मशीनरी तक मंगवा ली गई। केपीके ने एतराज़ किया कि कालाबाग डैम के मौजूदा डिज़ाइन से नौशहरा शहर डूब सकता है। केपीके के इस अज़र को दूर करने के लिए डिज़ाइन में तब्दीली लाई गई और डैम की ऊंचाई को 925 से 915 फीट कर दिया गया। सिंध में मौजूद उस वक्त की सिविल सोसाइटी ने एतराज़ उठाया कि ये डैम पंजाब और सिंध का पानी गसब कर लेगा। ये मंसूबा सिंध की आवाम को मंसूर नहीं। तब जनरल ज़िया ने चारों सूबों को पानी की तकसीम के एक फार्मूले पर राजी किया। इस मुआहिदे और फार्मूले के मुताबिक पंजाब 37%, सिंध 33%, सरहद 14% और बलूचिस्तान 12% दरियाई पानी लेने पर राजी हो गए और इसके साथ ही जनरल ज़ियाउल हक को शहीद कर दिया गया। याद रहे कि जनरल ज़िया के दौर में पाकिस्तान में सबसे ज्यादा छोटे छोटे डैम बनाए गए थे। ज़िया के बाद ये मंसूबा दोबारा खटाई में पड़ गया और आने वाली दोनों जमहूरी हुकूमतों ने हस्बे मामूल इसको पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह करार देना शुरू कर दिया। जनरल परवेज मुशर्रफ ने कालाबाग समेत मुल्क भर में 6 बड़े आबी मंसूबों पर काम करने का ऐलान किया और कहा कि डैम नहीं बनाएंगे तो मर जाएंगे। इन मंसूबों में नीलम जहलम, कालाबाग, भाषा, मंडा, खोड़ी और करम तंगी डैम शामिल हैं। 2005 में मुशर्रफ ने ये ऐलानात किए और 2007 में वकला तहरीक की वजह से अपनी वर्दी से हाथ धोना पड़े। 2008 में इस्तीफा दे दिया। ताहम इन 2 सालों में नए सिरे से इन तमाम डैमों की फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाई गई, जबकि नीलम जहलम पर काफ़ी काम निपटा लिया गया और गाजी भरोदा मंसूबे को मुकम्मल किया गया। दोस्तों, मुशर्रफ के बाद आने वाला जमहूरी दौर हर लिहाज से पाकिस्तान के लिए मोहलिक साबित हुआ। भाषा, करम तंगी, मंडा और अखोड़ी डैमों को लटका दिया गया। सन 2008 में मुकम्मल होने वाले नीलम जहलम मंसूबे को 2018 तक खींच लिया गया और ताहाल इस पर काम जारी है। लेकिन सबसे बड़ा जुल्म कालाबाग डैम पर किया गया, जिसको नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी ने हमेशा के लिए दफन करने का ऐलान कर दिया। कौम के वसीतर मफाद में कालाबाग डैम मंसूबे को बंद करने के क्या क्या नुकसानात हुए हैं, इस पर हम सबसे आखिर में बात करेंगे। पहले इस डैम के फ़वाइद और उस पर होने वाले एतराज़ात पर बात करते हैं। दोस्तों, कालाबाग डैम के तो वैसे तो बेशुमार फ़वाइद हैं, मगर कुछ फ़वाइद जो कि मैं आपको गिनवाना चाहूँगा। कालाबाग डैम का सबसे पहला फ़ायदा यह है कि पाकिस्तान के 3 बड़े डैम तरबेला, मंगला और चश्मा की मजमूई पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत 13 मिलियन एकड़ फीट है, जबकि कालाबाग डैम अकेले 6 मिलियन एकड़ फीट से ज़ायद पानी ज़ख़ीरा करेगा। डैम में 3 साल के लिए पानी ज़ख़ीरा किया जा सकता है। नंबर 2, कालाबाग डैम पाकिस्तान की 50 लाख एकड़ बंजर ज़मीन को सैराब करेगा। नहरी पानी की फ़ी एकड़ पैदावार आजकल 3 लाख रुपए सालाना है। इस हिसाब से सिर्फ कालाबाग डैम से पाकिस्तान को सालाना $15 अरब की ज़रई पैदावार मिलेगी, जिसके बाद पाकिस्तान ज़रई अजनास में से कुछ भी दरामद नहीं करना पड़ेगा। अलबत्ता पाकिस्तान की ज़रई बरामदात दुगनी हो जाएंगी।
خیبر پختونخوا اور پنجاب کے جنوبی علاقے، سندھ کے زیریں علاقے اور بلوچستان کے مشرقی حصے اس ڈیم کے پانی کے بدولت قابل کاشت بنائے جا سکتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع کرک بنو، لکی مروت، ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان کو زرعی مقاصد کے لیے مزید 20 لاکھ ایکڑ فٹ پانی مل سکے گا اور وہاں کی تقریباً 8 لاکھ ایکڑ بنجر زمین قابل کاشت ہو جائے گی، جس کے بعد KPK کو کسی بھی صوبے سے گندم خریدنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور زرعی اجناس کی افغانستان برآمدات میں زبردست اضافہ ہوگا۔ کالا باغ ڈیم کی تعمیر سے سندھ کو بھی اضافی 40 لاکھ ایکڑ فٹ پانی مہیا ہوگا۔ سندھ میں خریف کی کاشت کے لیے پانی دستیاب ہوگا، جس کی اس وقت شدید قلت ہے۔ سندھ کے ریگستانی علاقوں کی پیاس کالا باغ ڈیم سے بجھ سکے گی۔ اس زرعی پانی سے سندھ کی 8 لاکھ ایکڑ زمین سیراب ہونے کے علاوہ سیم زدہ لاکھوں ایکڑ زمین قابل کاشت ہو جائے گی۔ بلوچستان کو اس ڈیم سے 15 لاکھ ایکڑ فٹ پانی مل سکتا ہے، جس سے مشرقی بلوچستان کا تقریباً 7 لاکھ ایکڑ اضافی رقبہ سیراب ہو سکے گا اور شاید بلوچستان میں پہلی بار لہلاتی فصلیں دیکھنے کو ملیں۔ دوستو، اس کا فائدہ نمبر 3، کالا باغ ڈیم سے پاکستان 4 سے 5 ہزار میگا واٹ سستی بجلی پیدا کر سکے گا، جو کہ تقریباً 2.5 روپے فی یونٹ ہے۔ دوستو، اس وقت پاکستان 60% سے زائد بجلی تیل سے بنا رہا ہے، جو ہمیں 15 سے 20 روپے فی یونٹ پڑتی ہے۔ صرف نواز شریف کے ان 5 سالوں میں بجلی بنانے کے لیے خریدے گئے تیل کا قرضہ 1000 ارب روپے سے زائد ہو چکا ہے، یعنی سالانہ 200 ارب روپے۔ اگر کالا باغ ڈیم سے بننے والی بجلی سسٹم میں داخل ہوتی ہے تو یہ خرچہ آدھا رہ جائے گا اور عوام کو ملنے والی بجلی کے بل 1/3 رہ جائیں گے، جو کہ ایک بہت زبردست اقدام ہوگا۔ اب آتے ہیں اس کے فائدہ نمبر 4 کی طرف۔ سستی بجلی کی وجہ سے کارخانوں میں اشیاء کی پیداواری لاگت نہایت کم ہو جاتی ہے، جس کے بعد وہ عالمی منڈی میں دوسرے ممالک کی اشیاء کا مقابلہ کر سکتی ہیں۔ پاکستان میں لیبر پہلے ہی سستا ہے۔ اگر پاکستانی کارخانوں کو سستی بجلی فراہم کی جائے تو پاکستان میں بند ہونے والے تمام کارخانے چل پڑیں اور لاکھوں لوگوں کو فوری طور پر روزگار مل جائے گا۔ پاکستان کی برآمدات کئی گنا بڑھ جائیں گی، پاکستان کی درآمدات کم ہو جائیں گی۔ سستی بجلی اور لیبر کی وجہ سے پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری میں بے پناہ اضافہ ہوگا، جس کا مطلب مزید پیداوار، مزید روزگار اور مزید صنعتی ترقی۔ اب آتے ہیں اس کے فائدہ نمبر 5 کی طرف۔ دوستو، پاکستان کا انڈین ڈیموں کے خلاف عالمی محاذ پر کیس مضبوط ہوگا کہ پاکستان کے پاس ڈیم ہے اور پاکستان دریاؤں کا پانی ضائع نہیں کر رہا ہے۔ اس کا فائدہ نمبر 6 یہ ہے کہ کالا باغ ڈیم منصوبے میں کم سے کم 60,000 لوگوں کو براہ راست ملازمتیں مل سکیں گی۔ اور اس کا فائدہ نمبر 7، کالا باغ ڈیم کی جھیل میں پانی جمع ہونے سے ماحول پر مثبت اثرات پڑ سکتے ہیں اور موسمی ماہرین کے مطابق کچھ عرصے بعد قریبی اضلاع کے درجہ حرارت میں کمی اور بارشوں میں اضافے کا امکان ہے۔ دوستو، اس کا فائدہ نمبر 8 یہ ہے کہ صرف کالا باغ ڈیم کی وجہ سے بڑھنے والی زرعی اور صنعتی پیداوار اور کم ہونے والی درآمدات کی وجہ سے پاکستان چند سالوں میں بیرونی قرضہ چکانے کے قابل ہو جائے گا، جس کی وجہ سے پاکستان کی ترقی کا ایک نیا دور شروع ہونے کا پورا امکان ہے۔ اور دوستو، اس کا سب سے بڑا فائدہ نمبر 9 وہ یہ ہے کہ پاکستان میں زیادہ بارشوں کی وجہ سے یا انڈیا کے ہر سال زیادہ پانی چھوڑنے کی وجہ سے ہر تھوڑے عرصے بعد آنے والے سیلاب بند ہو جائیں گے اور زائد پانی کو فوری طور پر ذخیرہ کر لیا جائے گا۔ یوں ہر سال ہونے والا اربوں روپے کا نقصان اور عوام کو پہنچنے والی تکلیف بند ہو جائے گی۔ دوستو، یہ بات تو ہم سب جانتے ہیں کہ انڈیا ہمارے کرپٹ سیاستدانوں کو فنڈنگ کرتا ہے صرف اس بات کے لیے کہ پاکستان کبھی ترقی کے راستے پر گامزن نہ ہو سکے اور نہ ہی کبھی بڑے ڈیم بنا سکے۔ ایسی کالی بھیڑیں پاکستان کی صفوں میں ہر وقت موجود ہیں، جن کی مثال میں اس ویڈیو میں آپ کو دکھانا چاہوں گا کہ وہ لوگ کس طرح کالا باغ ڈیم کی مخالفت کرتے ہیں، جبکہ وہ یہ بات جانتے ہیں کہ اس ڈیم کی وجہ سے پاکستانی قوم کو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ اپنی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کامنٹس باکس میں کر سکتے ہیں، جس سے ہمیں اندازہ ہوگا کہ پاکستانی عوام کالا باغ ڈیم کے لیے کتنی سنجیدہ ہے۔ وہ لاہور ہائی کورٹ کا وہ فیصلہ جو ایک جج صاحب نے فیصلہ دیا ہے کہ کالا باغ ڈیم بناؤ، میں صرف اتنا سے کہہ دوں کہ جج صاحب آپ سے پہلے بڑے تالے آزما آئے، بڑوں کا یہی ارمان تھا کہ کالا باغ ڈیم بنے، لیکن یہ کان کھول کے ہر ایک بندہ سن لے، میں نے اس دن پشاور میں بھی کہا ہے، آج پھر کہتا ہوں، یہ تو لاہور ہائی کورٹ کا حکم ہے، خدا کی قسم اگر سپریم کورٹ کا حکم آتا ہے تب بھی کوئی کسی کا باغ کالا باغ نہیں بنا۔ اگر چیف جسٹس صاحب خود اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، میں بحیثیت پاکستانی اس ملک کی 20 کروڑ عوام کی طرف سے محترم چیف جسٹس صاحب سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ خدا را
अपनी मौजूदगी में इस मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचा दें। ये कौम आपको सुनहरी अल्फाजों में याद रखेगी। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो यकीनन पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनकी मालूमात में भी इजाफा हो सके। और इस तरह की मज़ीद मालूमाती वीडियोस देखने के लिए YouTube पर हमारा चैनल मालूमाती विकी ज़रूर सब्सक्राइब करें और पास मौजूद बेल के आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल सके। मेरा नाम है कामरान और आप देख रहे हैं मालूमाती विकी। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आप सबका हाफिज़ व निगहबान हो। वस्सलाम।